अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कल आपके इल्म में है कि पाकिस्तान में ऐसे लोग वज़ीर बने हैं जिनमें से मेरा ख्याल है कि जो ज़्यादा तादाद है वो ज़मानत पे हैं, किसी पे कत्ल का केस है, किसी पे पैसे इधर उधर करने का केस है, किसी पे बिजली चोरी का केस है। मतलब चोरों का टोला आप लगा ले कि जैसा वज़ीर आज़म वैसे ही उसके साथी चोर जो हैं उन्होंने इक़्तिदार ले लिया। आज मैं आपके साथ कुछ बड़ी अहम बातें करूंगा। कल इमरान खान साहब का जलसा भी है और ये मैं बता दूं कि एक प्रोग्राम हमने शुरू किया, आपकी आवाज़। उसमें आप भी आवाज़ उठाएं आज़ादी के लिए। आज़ादी की बात इसलिए मैं कर रहा हूं कि आज भी कौम गुलाम है। आज भी इन लोगों के जो आपके इदारे हैं, जो आपके यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट है और भी लोग हैं, वो आम लोगों को इंसान नहीं समझते। पिछले दिनों आपने देखा सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला किया और वहाँ पे वो जो चीफ जस्टिस है उनके जो बयान आए कि हम बिल्कुल आज़ाद हैं, हमें 24 घंटे ड्यूटी पे रहना चाहिए। तो एक रिपोर्ट जारी हुई, बेल्जियम के जो जज हैं वो 8 घंटे काम करते हैं, वो पहले नंबर पे आए। तो ये पहले 123वें नंबर पे थे, ये 24 घंटे काम करते हैं तो 140 नंबर पे आए हैं। ये तरक्की हो रही है पाकिस्तान की। अब होना क्या पाकिस्तान में, ये भी आज आपको मैंने बता देना। मसला ये हुआ है कि इंतखाबात ये करवा नहीं सकते वो, इसलिए कि ये सब वहाँ पे खुद मुजरम है और गवर्नमेंट ये चला नहीं सकते। गवर्नमेंट क्यों नहीं चला सकेंगे ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अमेरिका ने पैसा लगाया, सऊदी अरब ने लगाया और गवर्नमेंट ख़त्म होगी। जो इतला मिल रही हैं, ऐसी चीज़ें सामने आ रही हैं कि अमेरिका को वहाँ अड्डे चाहिए थे, वो भी देने का प्रोग्राम बन रहा है। अमेरिका की बात करते हैं तो यहाँ एक चीज़ की मैं तवज्जो दिला दूँ कि जब यूक्रेन जंग शुरू हुई तो अमेरिका ने बड़े दावे किए थे कि हम जनाब इसके सबसे करीबी दोस्त हैं। फिर हुआ ये कि जो हालात बने यूक्रेन में, ईस्ट यूरोप के 4 मुल्क ऐसे हैं जिनके जो सरबराह थे उन्होंने वहाँ का दौरा किया। इसके अलावा इंग्लैंड के वज़ीर आज़म ने वहाँ का दौरा किया, अमेरिका ने के सदर ने वहाँ दौरा ही नहीं किया और उसको बिल्कुल तनहा छोड़ दिया। ये दावे किए जा रहे हैं कि हम इसकी माली मदद कर रहे हैं, मगर अमेरिका का अगर रिकॉर्ड आप देखें तो उसने, मेरा नहीं ख्याल कि कोई मुल्क ऐसा हो, मुझे तो नहीं याद, आपको हो तो मुझे बताइएगा, जहाँ पे अमन के लिए कोई ऐसा काम किया। वियतनाम ले लें, अफ़गानिस्तान ले लें, इराक़ ले लें, शाम ले लें, लीबिया ले लें, अब ये यूक्रेन भी ले लें, तो कहीं पे भी आपको अमन नज़र नहीं आएगा। पाकिस्तान में जो लोग बिके हैं उनकी तस्वीरें ऐसे आजकल सोशल मीडिया पे चल रही है कि मेरा ख्याल है कि लोगों को उनसे नफरत होना शुरू। ये है सबसे बड़ी अब गेम जो चलने वाली है पाकिस्तान में। हुआ ये है कि इमरान खान को तो इन्होंने फारग कर दिया, मगर अब ये पड़ गए मुसीबत इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आपके इल्म में होना चाहिए कि यही लोग कहते थे कि 22 करोड़ अवाम हमारे साथ हैं, ताकत का सरचश्मा अवाम है। अब वो ताकत जो है वो बाहर आ गई। कल इमरान खान के जलसे के बाद आप देखेंगे कि किस तरह के ऐलान होंगे और पाकिस्तान और पूरी दुनिया में इन चोरों डाकुओं की क्या इज्जत होगी। अभी तो नवाज शरीफ के घर में के बाहर ही हल्ला गुल्ला चलता है ना। ये लोग यूरोप में आएंगे, जहाँ भी नजर आएंगे इनकी मिट्टी पलीत होगी और आहिस्ता आहिस्ता मेरा ख्याल है कि इनकी नस्लें भी इन पर लानत भेजेगी कि हम किन लोगों की औलाद है। शायद भेज भी रही हो, मगर अभी कोई मंजर आम पर इतनी नहीं आई, लेकिन मेरा ख्याल आने वाले दिनों में ये हालात आपको नजर आएंगे। जिस तरह नवाज शरीफ के बच्चे बाहर जाते हैं, वहाँ उन पर लान तान की जाती है, इसी तरह एक बात मैं आपको इसमें बता देता हूँ कि ख्वाजा आसम ने ये कहा कि इंतखाबात कराएं, पूरी दुनिया में हालात हमें ठीक नज़र नहीं आ रहे। ये ख्वाजा आसम को बड़ा पता चल गया कि हमारा जीना मुश्किल हो जाएगा पाकिस्तान में। दूसरे जो वज़रा हैं, जो लोटे हैं, जो चोर है, डाकू हैं, चाहे वो किसी अदालत में बैठे हुए हैं, चाहे वो किसी फौज में बैठे हुए हैं, चाहे वो पुलिस में हैं, किसी भी महकमे में है, ये आज मेरी बात आप लिख लें कि इन सब के साथ हिसाब किताब अब
عوام کرنے والی ہے۔ عمران خان کل نہیں تو بڑی جلدی ایک بڑا اعلان کریں گے اور پھر یہ لوگ فیصلہ کریں گے کہ اب جو عوام کی عدالت لگے گی وہاں پہ ان ججوں کو پیش کیا جائے گا، ان لوگوں کو پیش کیا جائے گا جو سیاستدان ہے، جو چور ہے، جو چکے ہے، جو ڈاکو ہیں، ان سب کے لیے جناب عوام کی عدالت میں فوری انصاف ملے گا، وہیں ان کو سزا ملے گی۔ اب عوام کیا سزا دیتی ہے، قذافی کو جو سزا ملی تھی عوام نے دی تھی وہ تو خطرناک تھی۔ میں نے اس لیے ذکر کیا کہ یہ بچ نہیں سکتے، ان کو اب امریکہ جتنی مرضی دولت دیتا رہے، جتنا مرضی پیسہ دیتا رہے، مگر جب عوام جاگ جاتی ہے، جب قوم جاگ جاتی ہے تو وہاں ہر چیز بے بس ہو جاتی ہے۔ ایک تو میں آپ کو یہ بتا دوں، اب عمران خان صاحب نے کل بڑا اعلان بھی کرنا ہے، تو عمران خان صاحب کو وہ پاکستان لے کے آنا پڑے گا جو قائد اعظم کا پاکستان تھا۔ میں بارہا دفعہ یہ کہتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کوئی ہمارا پروگرام سن کے عمران خان کو مشورہ دے، وہی پاکستان آئے گا، وہی چیزیں ساری آئیں گی جو 1947 میں جس طرح قربانیاں دی گئی، اب پھر ایک دفعہ قربانی دینے کا موقع مل گیا عوام کو۔ یہ جو بڑوں نے قربانی دی تھی اس کی انہوں نے قدر نہیں کی تھی، مگر اب جب یہ خود قربانی دیں گے، یہ نوجوان نسل قربانی دیں گے تو پھر ان کو قدر ہوگی، پھر ان کو پتہ چلے گا کہ آزادی کیا ہوتی ہے۔ اب آپ لوگوں نے ان لوگوں سے آزادی کا فیصلہ کر لیا اور آپ ہو بھی جائیں گے، سپریم کورٹ ہے، اس کے جج ہے، اور بھی لوگ جنہوں نے یہ گیم ڈالی، پورے ملک کو بیچ دیا، ان کے ایسے حالات آنے والے ہیں کہ ان کو پاکستان میں میرا خیال ہے کہ شاید ہو سکتا ہے کہ ایسی جگہ بھی نہ ملے جہاں یہ محفوظ زندگی گزار سکے۔ تو یہ ذلت اور رسوائی کا جو کام ہے اب شروع ہو گیا۔ آپ یہ باتیں میری جو میں بتا رہا ہوں یہ لکھ لیں، کیونکہ اب نوجوان نسل کے جو میں نے بیانات دیکھے ہیں، بوڑھوں کے بھی دیکھے ہیں، خواتین کے بھی دیکھے ہیں، ایسی مائیں میں نے دیکھی جنہوں نے کہا کہ ہمارے بچے بھی پاکستان کے لیے قربان ہیں، اور قربانی دیتے آ رہے ہیں بچے، مگر ان بدبختوں نے اس قربانی کی کوئی اہمیت نہیں دی، اس کو کوئی سمجھا نہیں کہ سیاستدانوں نے۔ فوج کافی عرصے سے قربانی دے رہی ہے، کتنے سال ہو گئے دہشت گرد ہمارے ملک میں آئے ہوئے، لیکن فوج کے جوان شہید ہوتے ہیں، مگر ان لوگوں نے ان کی بھی شہادت کی جو تھی وہ ان کی قربانیوں کی کوئی قدر نہیں کی۔ اب ان کا حال جو عوام کرنے والی ہے، یورپ، امریکہ، کینیڈا، پوری دنیا کے جہاں جہاں پاکستانی ہیں، انہوں نے جب بھی ان کو دیکھنا ہے، ان کی نسلوں کو دیکھنا ہے، ان کا بائیکاٹ کر دینا ہے، ان کے بچوں کو اسکولوں میں داخلہ نہیں ملنا، ان کے بچوں نے ذلیل و خوار ہو جانا ہے، جس طرح انہوں نے قوم کو ذلیل و خوار کیا، یہ حالات ان کے آنے والے دنوں میں ہوں۔ اب ہونا یہ ہے، جو آپ کو میں تھوڑا سا بتا دیتا ہوں، کہ آرام سے انہوں نے ہار نہیں ماننی، یہ جو چوروں کا ٹولہ آ گیا، اور عمران خان نے اب وہ پتہ کھیلنا ہے جو آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ ایک چیز یہاں پہ میں واضح طور پہ بتا دیتا ہوں کہ عمران خان کی جان کو اس وقت شدید خطرہ ہے۔ خدا نہ خواستہ اگر عمران خان کے ساتھ بھی وہ سلوک ہوا جو بے نظیر کے ساتھ ہوا ہے تو پورا ملک تباہ ہو جائے گا۔ وہ اس طرح ہو جائے گا کہ یہ نوجوان نسل جو یہ قابو میں نہیں رہے گی، یہ کنٹرول میں نہیں رہے گی۔ اور یہ نہیں کہ انہوں نے عمران خان کے لیے جلوس نکالنے کے اس کو کچھ ہو گیا، انہوں نے پھر ان لوگوں کو پھر بھی ذبح کرنا ہے کہ یہ لوگ ہیں ذمہ دار اس کے۔ تو اس وقت یہ جتنے بھی چور چکے ہیں ان کے لیے یہ ایک بہت بڑی مصیبت بن گئی ہے۔ عمران خان کی مقبولیت میں اضافہ دن بدن آپ دیکھ رہے ہیں، اور میں بھی دیکھ رہا ہوں، میرے ساتھ بھی لوگ رابطے میں، وہ بھی کہہ رہے ہیں جناب یہ بڑا ظلم ہوا ہے، اور یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ایک گورنمنٹ کے جانے سے پوری دنیا میں جو پاکستانی تھے ان میں ہلچل مچی۔ پہلے مٹھائیاں تقسیم کی جاتی ہوتی تھی، اور یہ ایک بہت بڑا انہوں نے گیم ڈالی ہے، فوج کو بھی ساتھ ملایا ہے، ریٹائر فوجیوں کو بھی ملایا ہے، ریٹائر ججوں کو بھی ملایا ہے، حاضر ججوں کو بھی ملایا ہے، لیکن اب قوم نے یہ میرا خیال ہے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم ان کے غلام رہیں گے۔ آپ خود دیکھیں، کبھی یہ جو جج صاحب چیف جسٹس صاحب آ کے ان کی تو ایسی کی تیسی پھیر دی سوشل میڈیا نے، وہ کہتے ہیں جناب آپ بتائیں یہاں پہ جو فیصلے ہو رہے ہیں 140ویں نمبر پہ آپ کیسے چلے گی؟ آپ تو کہتے ہیں ہم آئین کے مطابق چل رہے ہیں، یہاں ان کے پاس جواب نہیں، آ کے دینا جواب ٹی وی پہ۔ آپ کہیں کہ میں 140ویں نمبر پہ ہماری عدالتیں گئی ہیں، تو یہاں کیا ہے؟ موت پڑتی ہے، جواب دیتے ہیں آپ کو تو وہ کرسی دی گئی ہے جہاں پہ آپ نے انصاف کرنا تھا۔ ان کے بھائی صاحب، میں کئی دفعہ بتاتا ہوں، آج پھر سوشل میڈیا پہ تصویر چل رہی تھی، شبنم اداکارہ، اس کے ساتھ ریپ کیا تھا، 5 سال جیل میں رہے ہیں۔
ये इनका खानदानी जो पस मंजर है वो भी थोड़ा सा बताता जाऊँ आपको। तो ये आने वाले दिनों में पाकिस्तान में ये जो हालात है, थोड़ा सा मैंने बताया, अभी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद अभी ये भी बातचीत चलेगी, कुछ जंग की बात भी चलेगी। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपकी खिदमत दोबारा हाजिर। अच्छा, हमारी पाक फौज ने हमेशा मुल्क की हिफाजत की, बेशुमार कुर्बानियाँ दी, मगर लोगों को अब पाक फौज से भी एक गिला है, शिकवा है। अब होता ये है कि शिकवा किया, इस करने की कोशिश करते लोग मुख्तलिफ रंगों में, खुल के सामने नहीं आते और इसी चीज़ का ये फ़ायदा उठा रहे हैं। मेरा जो ज़ाती ख्याल है कि आने वाले दिनों में पाक फौज की हैसियत भी इसी तरह हो जाएगी जिस तरह तुर्की में, क्योंकि ये अवाम फैसला करेगी कि पाक फौज को किस जगह पे रखना है। क्योंकि इन्होंने भी मुल्क के साथ जो किया, शुरू से आप देख रहे हैं 12 दफ़ा मार्शल लॉ लगा, लेकिन बदकिस्मती की अगर मार्शल लॉ इन्होंने लगाया भी था तो वहाँ पे मुशर्रफ जैसे बुज़दिल इंसान जो एनआरओ दे के जिन्होंने एक रवाज डाला एनआरओ का, खुद तो दुबई भाग गया मगर अवाम को एक सज़ा में डाल गया। रवायत तो इसी ने कायम की थी ना, ये एक फ़ौजी था, इसको चाहिए था कि सबको सजाएँ देता, सबको इबरतनाक सज़ा देता, कानून के मुताबिक देता, मगर ये बुज़दिल इंसान उस वक्त फैसला न कर सका। बुज़दिल इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आपके इल्म में है कि जब इसके ऊपर वहाँ एक सुप्रीम कोर्ट में शायद या हाई कोर्ट में पेशी थी तो इसके रंग कैसे उड़े हुए थे। तो इस तरह ये बुज़दिल इंसान जो है ये वहाँ से दुबई आ गया। फिर इससे पहले भी जो हुक्मरान थे या ज़िया था वो भी इस्लाम के नाम पे रहे, एक दब्बा था, आज उसकी कब्र पे आप देखते हैं कुत्ते बैठे होते हैं। ये इनका अंजाम है। अगर इनमें से अगर किसी ने ऐसा काम किया भी था तो इनको चाहिए था कि पाकिस्तान में कम से कम सफाई कर जाते, मगर इन्होंने नहीं सफाई की। इन लोगों ने पाकिस्तान को जितना नुकसान दिया उसकी आज भी आप देख रहे हैं कि सज़ा कौम को मिल रही है। मैं कई दफ़ा कह चुका और इमरान खान साहब को भी मैं कह रहा हूँ कि जब तक ये आप आइन जो है इसको नए सिरे से नहीं बनाएंगे, इस आइन की तो आपको भी समझ नहीं आ रही, आपकी अदालतों को भी समझ नहीं आ रही, आपकी पार्लियामेंट को भी समझ नहीं आ रही, किसी को भी पता नहीं कि ये आइन क्या है। इसे दोबारा बनाएं, इसको उसी लाइन पे लेके आए जहां कायदे आज़म ने पाकिस्तान की बुनियाद रखी थी, जहां सिर्फ एक पाकिस्तानी कौम होगी, जहां सिर्फ पाकिस्तान के लोग रहेंगे। इन चीज़ों का आज आपके पास टाइम है, इस पे अमल करें। लोग इस वक्त आपके साथ है, उनको बताएं कि हम एक कौम बन रहे हैं, हम पाकिस्तानी बनेंगे और हर किस्म की मजहबी नफरत को ख़त्म करेंगे। हर बंदे को वहाँ मजहबी आज़ादी होनी चाहिए, हर बंदा अपने मजहब के मुताबिक इबादत करे। जब तक आप ये चीज़ें नहीं करेंगे, ना तो ये आइन आपके काम आएगा, ना ये मुल्क काम आएगा, ना ये अवाम काम आएगी। आज अगर कौम जाग चुकी है तो उन्हें उसी जगह पे लेके आए। कोई ऐसे अपने प्रोग्राम ना बना के उनको बताएं जिससे नफरत पैदा हो। ये मौलवियों का साहब जो है, सियासतदानों की तो मैंने बात कर दी, मगर मेरा ख्याल है कि मौलवियों का भी साहब आना शुरू होएगा। वो इसलिए होगा कि इनको भी सजा मिलेगी जो मुहिब्बे वतन नहीं है मौलवी। अब ये अवाम फैसला करेगी कि कौन मुहिब्बे वतन है, अब अवाम फैसला करेगी कि कौन से बुखला मुहिब्बे वतन है। होता ये है कि यहाँ लोगों को पता होता कि ये गलत काम हो रहा है, खामोश रहते हैं, और यही सबसे बड़ी बुज़दिली होती है। जहाँ पे आप गलत काम देख के खामोश रहते हैं, वहाँ पे जो है वो आप पूरी कौम का नुकसान करते हैं, पूरे मुल्क का नुकसान करते हैं। और आप इतने बड़े गुनाहगार होते हैं कि जो बंदा गलत काम कर रहा है उतनी सजा आपकी भी होनी चाहिए। तो आवाम को भी निशान लगाने पड़ेंगे कि किन लोगों ने इस मुल्क के साथ जुल्म किया, किन लोगों ने इस मुल्क से दौलत बाहर जो लेके गई और अपनी नस्लों को बाहर। हाँ, एक चीज़ का ज़हन में रखें, जब अवाम इसका एहतसाब करे, जब इन लोगों का हिसाब करे तो इनको फिर जाने ना दे, क्योंकि इनमें से एक भी बदबख्त भाग गया, ऐसा घेरा इन पे अवाम को चाहिए कि तंग करना चाहिए। जो गलत लोग हैं, जो चोर हैं, जो डाकू हैं, अब मैं डाकुओं से मुखातब हूँ, सारे लोग अपनी तरफ ना ले जाएं, तो चोरों डाकुओं को इस तरह इन्होंने कंट्रोल करना कि कोई बच के ना जाए। अगर इनमें से कोई चंद एक भी बच गए, ये फिर अजाब डालेंगे। और ये मैं बता दूं कि फौरी अदालतें लगें, फौरी सिस्टम हो, और उसके तहत जितने मर्जी ममालिक दबाव डालते रहे, मगर अपने मुल्क को एक दफ़ा ठीक करे, बाद में देखी जाएगी। ईरान भी तो आज जिंदा है ना, क्या हो गया ईरान का, कौन सा वहाँ पे लोग भूख से मर गए। तो जब तक अवाम ने फैसला नहीं करना कि इन लोगों का हिसाब करना है, ना इमरान खान कर सकता है,
یہ سب کچھ آپ نے پاکستان کے لیے کرنا ہے، اور اپنے ملک کے لیے دیکھیں یوکرائن میں کتنی قربانیاں وہ لوگ دے رہے ہیں. وہ بھوک پیاس، ان کے بچوں کی حالت دیکھیں. وہ وہاں پہ جہاں پہ اسٹیشن بنے ہوئے ہیں، ٹرین اسٹیشن، وہاں بچے پیدا ہو رہے ہیں. خود دیکھے کہ آپ سے امیر تھے، یہ اچھی زندگی گزار رہے تھے، تو انہوں نے اپنے ملک کے لیے کس طرح وہاں پہ چٹان بن گئے ہیں. کتنا مضبوط ملک ہے روس. مگر آج میرا خیال ہے کہ 55 دن شاید تو ہو گئے یا زیادہ ہو گئے، لیکن ان لوگوں نے روس کے پاؤں نہیں لگنے دیے. آزادی کے لیے لوگوں کو جانیں دینی پڑتی ہیں، اور آپ نے دیکھا 47 میں ہمارے بڑوں نے یہ قربانیاں دی. کیا ہم نے ان کی قربانیوں کی کوئی قدر کی؟ اگر قدر کی ہوتی تو آج یہ حالات نہ ہوتے. یہ سب وہی طریقہ کار پاکستان نے پکڑا ہوا ہے کہ غریب اور امیر کا فرق جو لے آئے. یہاں پہ جج صاحب، چیف جسٹس کے آگے پیچھے پروٹوکول جا رہی ہے. اس نے خاک فیصلے کرنے انصاف کے وہاں پہ جا کے. اس کے ان لوگوں کی تو زندگی پکنک بنی ہوئی ہے. ویڈیو ایسی سامنے آ رہی، لاہور ہائی کورٹ کے جو جج ہے وہ جا کے نون لیگ کے لوگوں کے ہاتھ چوم رہے ہیں، پاؤں چوم رہے ہیں. یہ بدبخت لوگ ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں. اس طرح کی ویڈیو آپ سوشل میڈیا پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. آج کل جتنا یہ زور شور پڑا ہوا ہے سوشل میڈیا پہ، اس سے پہلے میں نے نہیں دیکھا. آج یہ لوگ آپ کے قابو میں آنے والے ہیں، اور اس سے میں بتا دیتا ہوں کہ ان کو گھر میں بھی جگہ نہیں ملنی اور باہر بھی جگہ نہیں ملنی. وہ جو ممالک ان کو پناہ دیں گے وہاں پہ پاکستانی بیٹھے ہوں گے، وہ پھر ان کا صاف کریں گے. وہاں پہ وہ پوچھیں گے ان ممالک سے کہ ان کو کس چکر میں یہاں پناہ دی. آپ کا تو کوئی ملک چوری کر کے آپ کے ملک کا بندہ دوسرے ملک چلے جائے تو آپ تو اس کو پکڑ کے لے آتے ہیں. کتنے لوگ ہیں یہ یورپ کے لوگ جب بھاگتے ہیں تو ان کو انٹرپول کے ذریعے واپس لایا جاتا ہے، جو فراڈ کر کے یہاں سے پیسے لے کے جاتے ہیں. تو ہمارے ملک کے لوگ جب فراڈ کر کے آتے ہیں تو آپ ان کو پناہ کیوں دیتے؟ یہ سوچنے والی بات. یہ چیزیں بہت اہم ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں. آج کل آپ نے دیکھا ایک اور چیز جو سامنے آ رہی ہے، جو صحافی بکے ہوئے ہیں، جن کو نوٹ لگے ہوئے ہیں، جن کو وہ ہڈی دی گئی ہے، وہ بڑا بھونک رہے ہیں عمران خان کے خلاف، پاکستان کے خلاف. ان کو بھی خاموش کرانا عوام کا کام ہے. ابھی سے آپ نے دیکھنا ہے کہ دشمن کون ہے اور دوست کون ہے. میرا خیال ہے کہ عوام جاگ چکی ہے، اس کو شعور آ چکا ہے. اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں بار بار کہ اپنے آپ کو تیار کر لے، اور بے شمار قربانیاں دینی پڑے گی. یہ آزادی جو اب آپ نے لینی ہے، ہو سکتا ہے 47 سے زیادہ قربانیاں دینی پڑے آپ کو. ناظرین، آپ نے دیکھا بڑا عرصہ ہوا کہ خدا تعالیٰ نے بے شمار موقع دنیا کو دیے کہ دنیا ٹھیک ہو جائے. کرونا آیا، نہ تو کسی ملک نے اس سے سبق سیکھا، نہ ہماری قوم نے سیکھا، نہ مسلمانوں نے سیکھا. آپ خود اس چیز کا اندازہ لگائیں. مگر اب جو حالات آج دنیا میں آنے والے ہیں، ایک طرف یورپ ہے، ایک طرف امریکہ، ایک طرف روس ہے، کہیں پہ جنگ کے حالات بنے ہوئے ہیں. اور آج ہوا یہ ہے جو میں نے آپ کو بتانا ہے. ایک بریک لیتے ہیں، اس کے بعد یہ جنگ پہ بتاؤں گا میں آپ کو کہ کیوں یہ حالات بنے دنیا کے، کیوں اس طرف دنیا گئی کہ بربادی کی طرف جا رہی ہے. آج آپ دیکھیں انگلینڈ سے میری ابھی بات ہوئی تو انہوں نے کہا جناب یہاں پرائس بڑی اوپر گئی ہے، مہنگائی ہوتی جا رہی ہے. جو چیزیں پہلے 50 پاؤنڈ کی آتی تھی اب 70 پاؤنڈ کی آ رہی ہے. یہی حالت جرمنی میں ہے، یہی حالت یورپ کے دوسرے ممالک میں ہے. تو آپ دیکھیں کیوں یہ حالات پیدا ہو رہے ہیں. آغاز ہو چکا ہے، اور اب اس کا انجام کیا ہوگا اللہ بہتر جانتا ہے، مگر کوئی اچھا انجام نہیں ہے. بہت خوفناک انجام ہے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے، آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد بتاتا ہوں کیا انجام ہونے والا ہے. جڑے رہے ہمارے ساتھ. آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت 9 برادرز ٹی وی. 9 برادرز ٹی وی لا رہا ہے اپنے ناظرین کے لیے سیاست سے جڑی ہر خبر سب سے پہلے، ہر خبر حقیقت پر مبنی. ہر روز اسپیشل پروگرام دیکھیے آج مبارک جاوید کے ساتھ، صرف اور صرف 9 برادرز ٹی وی انٹرنیشنل پر. نوٹ: اس چینل کا کسی بھی مذہبی یا سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں. پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. اگر آپ اپنے کاروبار کی پبلسٹی کروانا چاہتے ہیں تو اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں 447459168308. جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کی خدمت دوبارہ حاضر. جس طرح میں نے بتایا کہ پوری دنیا میں عدل نہیں ہے، انصاف نہیں ہے. کہیں پہ جو امیر ممالک ہیں انہوں نے غریب ممالک کا حق جو وہ کھایا، کہیں پہ ان کے اوپر جنگ مسلط کی گئی. اسی طرح پاکستان میں بھی حالات ایسے ہی، امیروں کی دنیا اور ہے، غریبوں کی دنیا اور ہے. اب جو حالات آنے والے دنوں میں ہے
وہ یہ ہے جناب کہ ایک ایٹمی جنگ کا جو خطرہ اس وقت پوری دنیا میں ہے، اس سے یہ دنیا کا سسٹم چینج ہوگا۔ اب یہ کب ہوگا، وقت بہت کم ہے، آنے والے دنوں میں آپ کو اس کا پتہ چل جائے گا۔ جہاں جہاں بے انصافیاں ہوئی، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی بہتر جانتا ہے کہ کب اس نے حساب لینا ہے، اور ان لوگوں سے میرا حل بنتا بھی حساب۔ وجہ یہ ہے کہ پوری دنیا کا سسٹم جو ہے وہ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ خراب ہے۔ ایک طرف پاکستان اگر آپ دیکھ لیتے ہیں تو پاکستان میں انصاف نام کی کوئی چیز نہیں، وہاں پہ عوام جو ہے وہ اب اپنا انصاف جس طرح اپنا راستہ خود بنائے گی، اسی طرح یورپ اور دوسرے ممالک جتنے بھی ہیں ان کے لیے اب کیا اللہ تعالیٰ نے مقدر کیا ہوا ہے وہ آنے والے دنوں میں آپ کو پتہ چلے گا۔ ان ممالک میں خوبیاں بھی شمار ہیں، مگر آپ نے دیکھا ڈنمارک اور سویڈن ایسے ایسے خاکے کبھی تیار کیے جاتے ہیں، کبھی قرآن پاک کی بے حرمتی کی جاتی ہے۔ سب سے مقدس کتاب قرآن مجید ہے اور اس کی قدر نہیں یہ لوگ کرتے۔ آپ اگر کسی مذہب سے اختلاف رکھتے ہیں، کسی کتاب کو آپ نہیں مانتے، تو اس کی آپ یہ نہیں آپ کو اجازت کہ آپ اس کی بے حرمتی کریں۔ آپ خاموش رہیں، اس میں بہتر یہ ہے، مگر یہ لوگ اس چیز سے باز نہیں آ رہے۔ کبھی فرانس میں ایسے معاملات ہوتے ہیں، کبھی نقاب نہیں پہن سکتے، برقع نہیں پہن سکتے، انڈیا میں بھی یہ حالات آپ کے سامنے۔ تو یہ چیزیں جو ہے یہ خود بخود آج جو دنیا ہے وہ اپنے اوپر عذاب کی دعوت دے رہی ہے۔ اب عذاب کیسے آتے ہیں یہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ یہی بتایا گیا ہے کہ آپ کبھی غور کریں، قرآن پاک پڑھیں تو وہاں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ ہم نے ایسی ایسی بستیاں تباہ کر دی کہ جن کا نام و نشان مٹا دی۔ یہ لکھا ہوا آپ بھی پڑھتے ہیں۔ تو یہ کس طرح ہوتا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ جب لوگ جو ہے وہ دوسروں کے حقوق پہ قبضہ کرے، ناانصافی ہو، ظلم ہو، پھر اللہ تعالیٰ کی تقدیر حرکت میں آتی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ کو کچھ نہیں کرنا پڑتا، ان کی کرتوتیں ان کے سامنے جو ہوتی ہے اسی کی مار پڑتی ہے پوری دنیا کو۔ یہ آپ نے دیکھا ہوگا کئی دفعہ زلزلے آتے ہیں، وہاں کوئی چیزیں نظر ہی نہیں آتی کہ یہاں پہ پہلے بلڈنگ تھی۔ ابھی اگر آپ یوکرائن کی بات کریں، وہاں پہ روس نے جس طرح بمباری کی ہے اور روزانہ ان کو ڈراتا ہے کہ آج میں ایٹم بم مار دوں گا، کل مار دوں گا، روزانہ وہ زندہ ہوتے، روزانہ مرتے۔ اسی طرح یہ یورپ کے حالات ہیں۔ اسی طرح جو جن ممالک کو روس دھمکی دیتا ہے وہاں پہ لوگوں کے لیے روزانہ زندہ ہونا، روزانہ مرنا معمول بن چکا ہے، کیونکہ ذہنی طور پہ لوگ پریشان ہیں۔ ان کو پتہ ہی نہیں کہ آنے والے 24 گھنٹے میں، 48 گھنٹے میں، 2 دن میں، مہینے میں کیا یہاں پہ عذاب آنے والا ہے۔ تو یہ خدا تعالیٰ کا ایک قانون ہے کہ پہلے وہ رسی جو ہے وہ چھوڑ دیتا ہے کہ کتنی دوڑ یہ لوگ لگاتے، پھر رسی کھینچی جاتی ہے۔ جس طرح آپ کوئی فش پکڑنے جائیں سمندر پہ، دریا پہ، تو وہ مچھلی جب پکڑ کے بھاگتی ہے پھر اس کو کھینچتے۔ تو اب میرا خیال ہے کہ یہ دنیا نے سبق کورونا سے بھی نہیں سیکھا، اب ان پہ ایک دوسرا عذاب آنے والا ہے۔ اسی طرح ہی ہے، جو لوگ بھی بیمار ہوتے ہیں پہلے ڈاکٹر ان کو ایک گولی دیتا ہے کہ اس سے شاید فرق پڑے گا، اگر فرق نہ پڑے پھر دوائی کی مقدار بڑھا دی جاتی ہے، پھر دوائی چینج کر دی جاتی ہے، پھر اینڈ پہ خبر آتی ہے کہ کسی دوائی نے اثر نہیں کیا تو آج ڈبہ پیک ہو رہا ہے اس کا۔ تو یہ اب ڈبہ جو آپ کو میں اینڈ پہ بتایا ہے یہ دنیا اس طرف چلے گی۔ دیکھتے ہیں اب کتنی دیر یہ چلے گی، کب تک یہ حالات رہیں گے۔ ناظرین، یوکرائن جنگ میں جو حالات بنے ہوئے ہیں، ویسے تو ہمارے زبیر خان صاحب روزانہ بڑا زبردست تبصرہ کرتے ہیں، لوگ مجھے بتاتے ہیں کہ ہم سنتے ہیں ان کے پروگرام بھی، مگر میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ یہ جنگ دن بدن بڑھتی جائے گی، یہ کم نہیں ہوگی۔ بڑھتی اسی طرح جائے گی کہ ان لوگوں نے جب روس پہ پابندیاں لگائی تو ان کو پتہ نہیں تھا کہ ہمارے ممالک میں جو پبلک ہے، جو عام لوگ ہیں، وہ بھی اس سے متاثر ہوں گے۔ جس طرح میں نے بتایا کہ پوری دنیا میں مہنگائی ہے اور قیمتیں بڑھتی جا رہی ہیں، تو یہ بھی ایک جنگ کا حصہ ہے۔ یہ صرف جنگ بارڈر پہ نہیں ہو رہی۔ اب اگر کل کی بات ہے، میں اپنا پتہ کیا تو بتانے لگے جناب پہلے 120 پاؤنڈ بل آتا تھا گیس اور بجلی کا، اب وہ 230 پاؤنڈ ہو گیا۔
इतनी कीमत बढ़ गई है। और जो कंपनियां ऑनलाइन ये इलेक्ट्रिसिटी और ये चीज़ें गैस वगैरह बेच रही थी, उन्होंने वेबसाइट भी बंद कर दी। वजह ये है कि यहाँ पे लोग फ़ोन ना करें या हमारी वेबसाइट चेक ना करें, कीमतें जो हैं वो इतनी रहेंगी। तो ये हालात इस वक्त पूरी दुनिया में बने हुए हैं। जो पटवारी बेकारी कहते थे कि पाकिस्तान में महंगाई है, अब उनकी ज़बानों पे भी फालिज गिर गए हैं, वो भी सोशल मीडिया पे नज़र नहीं आ रहे। यहाँ पे मुझे एक चीज़ समझ नहीं आई कि कल एक डांस कर रहे थे जनाब, वो इमरान खान की जो साबका बेगम है यहाँ पे इंग्लैंड में, तो वो बूढ़े बूढ़े डांस कर रहे थे। अच्छा, मैं हैरान था कि इस उम्र में आके, इन ममालिक में आके इन लोगों को अक्ल नहीं आई। अक्ल नाम की चीज इन पटवारियों के, बेकारियों के दिमाग से नहीं गुजरी। क्या कर सकते हैं जब ये बेकार बूढ़े जो है, जो नस्लें पैदा करेंगे वो किस तरह की नस्लें। तो ये मैं कह रहा हूं कि कब्र में उनकी टांगे थी। ये हालात है उन लोगों के, उनको मरना ही नहीं याद, उनको को पता ही नहीं है। वो पटवारी बेकारी कौम को ऐसा इन्होंने जो अब नया थोड़ी गए है, थोड़ी थोड़ी लोगों को अकल आ रही है। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जो कराची का जलसा था वह MQM का भी मेरा ख्याल है काम हो गया। वो इस तरह काम हो गया कि लोग MQM से भी भागी हो गई। वो इसमें इमरान खान के साथ मिलते जा रहे। और ये मैं बता दूं कि MQM को अगली सीटें पता नहीं कितनी मिलनी है, वहां से इनकी भी सफाई हो जानी। और जो लोग कराची में रह रहे हैं उनसे मेरी बातचीत हुई है, उन्होंने कहा जनाब हमने अपने आप पर जुल्म किया, हमें तो पता ही नहीं था कि ये MQM भी एंड पे जो है इमरान खान का साथ छोड़ देगी। तो जिन लोगों ने इमरान खान का साथ छोड़ा, इमरान खान ने कोई काम किया या नहीं किया ये छोड़ दे एक दफा, मगर जो ये लोग आप लेके आए हैं इन्होंने कौन सा काम किया। इनकी तकरीरें लोगों ने फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे लगाई हुई, एक दूसरे पे बढ़ चढ़ कर लानत डाल रहे हैं। वो अब तकरीरें पार्लियामेंट में भी सुबह सुबह कहते सुनानी चाहिए, सुनानी तो चाहिए। स्पीकर साहब आप खुद रेंटल पावर, वो अब जो नून लीग वाले हैं वो उनको सारी इज्जत से बुला रहे। पहले ये कहते थे ये राजा रेंटल पावर है। तो वहां पे अब मुसीबत इनके लिए ये भी पड़ी हुई है पार्लियामेंट में कि सारी चोर, एक दूसरे चोर को बुलाने का भी मुसीबत पड़ा हुआ है। सबको ये गालियां निकालते थे, तो सब बदबख्त इकट्ठे हो गए हैं। तो ये इकट्ठे हो, मेरा ख्याल ये भी अल्लाह ताला की तरफ से इन पे एक अजाब आने वाला है। क्योंकि अब अवाम ने जब इनको इकट्ठे देखा कि ये तो दुश्मन थे एक दूसरे के, तो ये इकट्ठे क्यों है, तो फिर अब इनकी जो शामत आनी है वो मेरा ख्याल है दूर नहीं। इमरान खान साहब आप जलसे जुलूस करते रहे मगर टाइम ना ज़ाया करें। ये रमज़ान के 10 दिन है, मेरा 12 दिन रह गए, तो ये निकाल के फौरी तौर पर जो भी आपका लाए अमल है उसमें आप अमल करें। इन लोगों को कंट्रोल करने के लिए आपको इस्लामाबाद में डेरे लगाने पड़ेंगे। बच्चों को, औरतों को ये ज़हनी तौर पर तैयार करें कि हर सूरत आप इस मुल्क को बचाना, हमें हर सूरत कुर्बानी देनी है। अपने खाने पीने का भी बंदोबस्त कर लें। समझे ये मुल्क भी अब, पाकिस्तान भी हालत जंग में है। जिस तरह यूरोप में लोगों ने अपना राशन पानी घरों में डाल लिया हुआ है, इसी तरह ये भी आप इनको तकीद कर दें। क्योंकि ये कौम जो है हमारी इस वक्त जाग चुकी है। और जो सबसे बड़ा आपके पास इस वक्त एक मौका है कि नौजवान नस्ल जाग चुकी है। और खुद ही आप कहते हैं, आपके इल्म में है कि हम पढ़ते हैं कि जो बच्चे हैं ये कौम का सरमाया है, और ये सरमाया आपने अब कैश करना है। ये मैं आपको बता दूं, इनसे फ़ायदा उठाएं, अभी उठाएं। इन लोगों को बताएं कि ये जो डाकू चोर इस वक्त पार्लियामेंट पे कब्जा करके बैठे हुए हैं, हमारे सुप्रीम कोर्ट पे कब्जा किया हुआ है, और भी इदारों पे कब्जा है। मैं ये आपको कहूँगा कि इन्हें तकरीर अपनी में ये बता दें कि मुकाबला इनके साथ है। पुलिस है, उनमें रिश्वतखोर भी है, उनमें दूसरे भी हैं। ये अब कौम ने फैसला करना कि ये मुल्क जो है बिल्कुल हमने पाक साफ करना है या यहाँ गंदगी और बाकी रहने देनी है। अगर थोड़ी सी भी गंदगी बच जाए तो वो फिर आपको पता दूसरे मुल्क को भी, दूसरे घर को भी गंदा करती रहती है। क्योंकि हवा जैसे ही चलती है तो वो फिर डिस्टर्ब करती रहती है। तो ये एक बहुत बड़ा कौम के सामने एक इम्तहान है इस वक्त। तो इसलिए आप अभी से तैयारी करें इसकी कि ये पाकिस्तान को इन लोगों से आज़ाद कैसे करना। और आज़ादी मुकद्दर बन चुकी है पाकिस्तानी कौम की, मगर सोच वही रखे जो कायद आज़म की थी। अगर उस सोच से आप बाहर गए अपना इमरान खान साहब, तो ये जनाब अली फिर वहीं के वहीं रहेंगे।
नाज़रीन, आज के लिए इतना ही बहुत है। जुड़े रहे हमारे साथ, और भी हमारे प्रोग्राम आप देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे एक नए प्रोग्राम में, अपना ख्याल रखें। अल्लाह सबको मोहब्बत भरा सलाम। जितने भी दोस्त मेरे टिकटॉक पर हैं, फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, जहां जहां भी हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जी हाँ, नाइन ब्रदर्स टीवी इंटरनेशनल को। और हमारी कोशिश है कि हम अच्छे अच्छे प्रोग्राम आपके लिए लेके आए। मैंने देखा टिकटॉक पे भी हमारी पोस्ट को बहुत पसंद किया जा रहा है, फेसबुक पर भी किया जा रहा है, मगर सब्सक्राइब करना मत भूलें, क्योंकि होता ये है कि आप हमारे प्रोग्राम तो देखते हैं और मज़े भी लेते हैं, मगर सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे साथ जुड़े रहें। मिलेंगे नए प्रोग्राम में। अल्लाह हाफ़िज़।